Minister Education Rana Tanveer Sahab, Honorable Zaib Sahib, Parliamentary Secretary Education, Executive Director, Participant, ये जो आज रेसिपिएंट हैं हमारे एक्स वाइस चांसलर बैठे हुए हैं, बाकी कोलीग्स हैं, इन जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। हमारे तीनों रीजनल ऑफिस से, कराची से, कोयटा से, पेशावर से भी साथी साथ ऑनलाइन भी मौजूद हैं। एक तो सर आप सबका शुक्रिया, ऑनरेबल मिनिस्टर साहब का और ज़ैब साहिबा का खास शुक्रिया कि इन्होंने इस इम्पॉर्टेंट इवेंट पे हमें इज्जत बख्शी और ये खुद आके इन्होंने देखा। मिनिस्टर साहब आपने जो फरमाया सर बिल्कुल हमें ज़रूरी शहवार ने आके मुझे कहा और हमने बहुत सी चीज़ें ऑलरेडी इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। स्पेशल नीड बच्चों की बाकायदा HEC ने कमीशन से पॉलिसी अप्रूव करके सारी यूनिवर्सिटियों को इम्प्लीमेंटेशन करवाई हुई है और शुरू में उसमें बहुत सी चीज़ें सर क्विकली सबकी इन्फॉर्मेशन के लिए, सिर्फ ये नहीं है, एक तो बिल्कुल ये मस्ट है कि स्पेशल बच्चों की कोई भी क्लास होगी वो ग्राउंड फ्लोर पे होगी। नंबर 2, रैम्प बनवाए सारी यूनिवर्सिटियों में ताकि उनकी मोबिलिटी अच्छी हो, सही हो जाए। और उस दिन के बाद ये 2016-17 में जब शुरू में ये इस पे प्राइम मिनिस्टर उस वक्त नवाज शरीफ साहब थे मोहतरम, उनकी हिदायत पे हमें प्लानिंग कमीशन से इंस्ट्रक्शन आई कि इस तरह का प्रोजेक्ट बनाए, तो सारी यूनिवर्सिटियों को बताया गया कि आज के बाद आपका कोई PC1 अप्रूव नहीं होगा जब तक उसके अंदर आप बिल्ड इन इस तरह की फैसिलिटेशन नहीं रखेंगे कि स्पेशल नीड के बच्चों के लिए रैम्प बनेंगे, उनकी एक्सेस के लिए चीज़ें बनाई जाएंगी। सर यहाँ नहीं बल्कि कुर्सियाँ जो बनती हैं जो रखी जाती हैं क्लासरूम के अंदर, उसमें हमने लेफ्ट और राइट इसके लिए कुछ होते हैं लेफ्ट हैंड से लिखते हैं, उनके लिए स्पेशल चेयर बनवाई गई हैं। और बल्कि इन व्हील चेयर के अंदर भी है सर कि ये जो इनका अगर लेफ्ट हैंड इनका ज़्यादा एक्टिव है तो ये जो मशीन है उठ के उस तरफ शिफ्ट हो जाती है और आप लेफ्ट हैंड से भी चला सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटेशन है अल्हम्दुलिल्लाह और हमारी यूनिवर्सिटियाँ इसको रिस्पॉन्ड कर रही है। जहाँ कोई इशू होता है तो हमें पता लगता है तो हम फॉलो अप करते हैं और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा ये बच्चे बच्चियाँ जो वैसे तो दुनियावी लिहाज से नजर आता है कि इनके स्पेशल नीड है, लेकिन ये अल्लाह ताला ने इनको बहुत नवाजा हुआ है, इनके अंदर स्पेशल अल्लाह ताला ने ऐसी चीज़ें डाली हुई हैं जो शायद नॉर्मल इंसानों में नहीं है। इंटेलिजेंस इनके अंदर देखें, इनकी लर्निंग कैपेसिटी देखें, इनके अंदर विल देखें, माशाल्लाह हमसे ज़्यादा है और हम इन पे प्राउड करते हैं। सर आपको जान के खुशी होगी कि हमने क्योंकि 3 फेज हो चुके हैं, हमारा तीसरा फेज फाइनल स्टेज पे है, तो अगले फेज की पीछे हमने PSTP में हमें अलाउ कर दिया गया है अगला फेज लाना। तो हमने उसके लिए पहले होमवर्क किया सर, हमने सारी यूनिवर्सिटियों से डेटा कलेक्ट किया, तकरीबन 2600 से 2800 के करीब हमारे पास इस वक्त तक डेटा आ गया जी। उसमें सिर्फ ये स्पेशल नीड की रिक्वायरमेंट नहीं है सर, और 2 चीजें भी निकली है, इसमें फैकल्टी भी शामिल है, इसमें स्टाफ भी है और स्टूडेंट भी हैं कि जहां सिर्फ उनकी मोबिलिटी की स्पेशल नीड नहीं है बल्कि हेयरिंग की भी है। और कई ऐसे स्टूडेंट मिले हैं जिनको हेयरिंग प्रॉब्लम है और उनका ये बहुत बड़ा इशू है जिसकी वजह से उनकी लर्निंग इफेक्ट हो रही है। फैकल्टी मेंबर्स हैं, स्टाफ भी हैं। नॉट ओनली दिस, देयर इज अ थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट जिसमें ब्लाइंड बच्चे हैं, उनकी विजिबिलिटी का मसला है, वो प्रॉपर उनको देखा नहीं जा सकता उनके लिए। अच्छा सर इसमें भी हमने ये इंस्ट्रक्शन हुई है, अंडर रूल किया हुआ है कि जो बच्चे देख नहीं सकते या लिख नहीं सकते उनके लिए स्पेशल असिस्टेंट उसको प्रोवाइड की जाएगी एग्जाम के लिए भी और बाकी चीजों के लिए भी, ताकि वो किसी वजह से किसी एक रीजन की वजह से उनकी पढ़ाई सफर ना करे। तो इंशाल्लाह जो अगला प्रोजेक्ट ला रहे हैं मिनिस्टर साहब उसमें हम तीनों चीजें डाल रहे हैं, व्हील चेयर भी डाल रहे हैं, हियरिंग एड्स भी डाल रहे हैं, उनकी असेसमेंट भी डाल रहे हैं और उनकी हियरिंग एड प्रॉपर ये मशीन जो भी मशीन है सर ये स्टेट ऑफ द आर्ट, इस वक्त बेस्ट ऑफ द बेस्ट इन द मार्केट है और तकरीबन 500,000 4.5 लाख के करीब ये मशीन है। एक और मशीन है जो जिन बच्चे कुछ ऐसे भी हैं जो बैठ नहीं सकते सर, उनके लिए टोटल वो रोबोट की तरह पूरी खड़ी चेयर हो जाती है और उस पर मोबिलिटी होती है। हालांकि उसकी कीमत 1 मिलियन के करीब थी, हमने मैडम वो भी मंगवाई कि हम हर बच्चे बच्ची को जो यूनिवर्सिटी में पढ़े इंशाल्लाह उनको फैसिलिटेशन देंगे। और तीसरा जो हम सर स्पेशल लैपटॉप और स्पेशल सॉफ्टवेयर के साथ उन बच्चे बच्चियों के लिए अगले प्रोजेक्ट में डाल रहे हैं जिनको विजिबिलिटी का मसला है या वो देख नहीं सकते, वो ये उनके लिए वो जो उस तरह उनकी रिक्वायरमेंट है उस तरह के लैपटॉप डिजाइन कराएंगे, उस तरह की सॉफ्टवेयर होंगी ताकि हमारे ये बच्चे भी उसी तरह अपनी एजुकेशन हासिल करें और मार्केट में आके बाइज्जत जिंदगी गुजारें, न सिर्फ गुजारें बल्कि पाकिस्तान के लिए भी अपना रोल प्ले कर सके इंशाल्लाह सर। तो रेस्ट अश्योर सर, जैसे आपने कहा इंशाल्लाह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये कमिटमेंट है, प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे मियाँ साहब ने भी कमिटमेंट थी, हमारे इस वक्त प्रेसिडेंट जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब, उनकी भी बड़ी स्ट्रांग कमिटमेंट है कि यूथ इज इंपॉर्टेंट एंड वी नो दैट यूथ इज इंपॉर्टेंट, दे आर आवर फ्यूचर। और हमारी जो भी इन्वेस्टमेंट हो रही है हायर एजुकेशन में, भले वो स्कॉलरशिप की शक्ल में हो, भले वो इक्विपमेंट की शक्ल में हो, भले वो इंफ्रास्ट्रक्चर की शक्ल में हो, वो किस लिए है कि हम अपनी अगली जनरेशन पे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं गवर्नमेंट और पीपल ऑफ पाकिस्तान, ताकि वो
آگے بڑھ کے اپنے آپ کو آنے والے وقت کے لیے تیار کریں اور پھر اپنا رول پلے کریں. سر آپ نے ایک اور بات کی شہداء کے حوالے سے, کیونکہ آپ کی وہ جو ہم نے زوم میٹنگ کی تھی, آئی واز ان کوئٹہ ایٹ دیٹ ٹائم, تو آپ نے جو انسٹرکشن دی تھی امیڈیٹلی ہم نے ہوم ورک کر لیا. سر آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ ہماری پرائیویٹ یونیورسٹیوں نے آلریڈی آفر کر دیا ہے کہ 100+ وہ شہداء کے بچوں کے لیے 0 فیس پہ ایڈمیشن دیں گے اسی اگلے سال کے لیے. ہم یہ جو واقعات ہوئے ہیں اس کے بیس پہ ہمیں یونیورسٹیز نے اپروچ کیا ہے. انشاءاللہ ہم اگلے چند دنوں میں ایک آن لائن سارے وائس چانسلر کا فورم کر رہے ہیں آن ٹالرنس اینڈ نیشنل ہارمونی پہ, کہ ہماری سوسائٹی کے اندر ٹالرنس اور ہارمونی کیسے آئے گی اور ہمیں اداروں کو کیا اپنا رول پلے کرنا ہے. اس پہ کانفرنس ہو رہی ہے آن لائن سارے وائس چانسلر کی. اس کے اندر انشاءاللہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیوں سے بھی ہم کمٹمنٹ لیں گے, اور جیسے آپ نے کہا ناٹ اونلی ان فیڈرل لیول, انشاءاللہ صوبوں میں بھی ساری یونیورسٹیاں ملیں گے کہ ہم اپنے شہداء کے بچوں کے لیے 0 فیس پہ ان کو کچھ سیٹیں ریزرو کریں گے, تاکہ وہ بچے بچیاں جو نہیں افورڈ کر سکتے شہداء کے, ان کو بھی اسی طرح پرائرٹی پہ دی جائے آفر, کیونکہ ان کے پیرنٹس نے ہماری زندگی کو آسان کرنے کے لیے, ہمارے فریڈم کے لیے اپنی جانیں قربان کی ہیں. تو یہ معاشرہ, یہ سوسائٹی ان بچوں کو انشاءاللہ نقصان کسی قسم کی بھی ان کے لیے شارٹ فال جو ہوگی اس کو ایز اے سوسائٹی ایز اے قوم ہم انشاءاللہ پورا کریں گے. اس کے علاوہ بھی سر جو باقی اسکالرشپ اسکیمیں ہیں اس کے اندر پرائرٹی ہے. ان بچے ود اسپیشل نیڈ ان کے لیے بھی پرائرٹی ہے, بچیوں کے لیے پرائرٹی ہے. اور ایک چیز کمٹمنٹ ہے گورنمنٹ کی جب سے HEC بنی ہے کہ وہ بچہ بچی جو میرٹ پہ کسی یونیورسٹی میں آ جائے اور پھر اس وجہ سے نہیں جائے گا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے, یہ میرے ماں باپ افورڈ نہیں کر سکتے. تو ملٹیپل انیشیٹو گورنمنٹ نے لیے ہوئے ہیں. نیڈ بیسڈ اسکالرشپ ہے, پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے ذریعے انیشیٹوز ہیں. اس کے علاوہ بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے جو انکم, اس کے علاوہ ہمارے جو پارٹنرز ایجنسیز ہیں, بھلے وہ USAID ہو, جائکا ہو, فرانس کے ہیں, اور چائنا کے کچھ جائکا کا ہے, ان کے ساتھ مل کے بھی ہم بہت سے اسکالرشپ لاتے ہیں, ہر دفعہ لے کے آتے ہیں. ابھی بھی یہ فلڈ آیا تو ہم نے 500 اسکالرشپ USAID سے لیے ہیں, جو فلڈ افیکٹڈ ایریا بچوں کے لیے 1 سیمسٹر نہیں, 2 سیمسٹر نہیں, 3 سیمسٹر کی 100% فنڈنگ اس میں ہے, اور بچیوں کے لیے 50% کے اندر پروجیکٹ ہے. تو الحمدللہ بہت سے انیشیٹو گورنمنٹ نے لیے ہوئے ہیں اپنی یوتھ کے لیے سر, اور ہم وی اسٹینڈ کمیٹڈ ہیئر, اور HEC ان ہمبل وے وی آلویز ورک آن میرٹ انشاءاللہ. اور جس طرح منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ اس وقت بھی 3000 بچے بچیاں پاکستان کے باہر کی اچھی ٹاپ یونیورسٹیوں پڑھ رہے ہیں, 100% فنڈنگ فرام گورنمنٹ آف پاکستان. فل برائٹ کا دنیا کا سب سے بڑا پروگرام پاکستان میں ہے, کیونکہ اس میں خالی فل برائٹ کے پیسے نہیں ہے, گورنمنٹ پاکستان نے بھی اپنے پیسے ڈالے ہوئے ہیں. تو ہم ان مشکل حالات میں بھی, اور آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ اس سال کتنے کرائسس میں سے گزر ہے پاکستان, لیکن گورنمنٹ پاکستان نے ایجوکیشن کو پرائرٹی سے پیچھے نہیں کیا. اور آپ کو میں نے کبھی ابھی تک نہیں شیئر کیا, لیکن منسٹر صاحب کے سامنے کروں, وی آر دا اونلی آرگنائزیشن ان پاکستان جس نے 100% فنڈز ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں لے کے گورنمنٹ کو, یونیورسٹیوں کو باہر ڈسٹریبیوٹ کر دیے. 42.9 بلین روپیز, 43 ارب روپیہ گورنمنٹ نے ہمیں دیا PSDP میں خالی, کہ ہم تعلیم کو سفر نہیں ہونے دیں گے, پروجیکٹ نہیں روکیں گے, چیزیں چلنی چاہیے, آگے چلنی چاہیے. مشکل وقت تھا, لیکن انشاءاللہ ہم ہوپ کو, جو ہوپ کریٹ کرنا ہے سوسائٹی کے اندر, وہ ختم نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ ہمارا فیوچر ہے. ان بچوں کو ہم نے ان کے فیوچر کو پروٹیکٹ کرنا ہے. بھوکے رہ لیں گے, سب کچھ ہو جائے گا, لیکن انشاءاللہ میرٹ پہ آگے بھی اسکالرشپ, ابھی میں نے HRD سے کہہ دیا, کچھ دن رکے ہوئے تھے ہم کیونکہ فائنینشیل کرائسس تھے, کچھ فارن کرنسی کے ایشو تھے. انشاءاللہ اگلے 2 فیز کے سارے اسکالرشپ ہم اناؤنس کرنے لگے ہیں, تاکہ ہماری یوتھ کو ایک ہوپ رہے کہ ایسا نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اب ہم بالکل پیچھے ہو گئے. وقت اچھے برے قوموں پہ آتے ہیں, اصل ٹیسٹ یہی ہوتا ہے کہ ڈیفیکلٹ ٹائم میں کس طرح کھڑے ہو کے ہم اپنے وطن کے لیے, اپنے فیوچر کے لیے مل کے کام کریں گے. تھینک یو ویری مچ لیڈیز اینڈ جینٹلمین. آنریبل منسٹر آپ کا بھی شکریہ, دیو صاحب آپ کا بھی شکریہ, ان بچوں کو مبارکباد. اور جس طرح وہ بچی ماشاءاللہ رات کشمیر سے آئی ہے, اور اس نے شی از میکنگ اس پراؤڈ اینڈ چیلنجنگ آلسو دا نارمل پیپل لائک می, کہ ہم سب کچھ اللہ نے دیا ہو تو ہم کیوں پریشان ہوتے ہیں. کہ جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ یہ چھالے ہاتھوں میں پڑتے تھے, یہ ریالٹی ہے. وہ میرے جیسے بندے سے بھی وہ نہیں چلتی, خود بیٹھ کے آپ وہ مینول کو چلائیں تو نہیں چلتی. تو وی آر ہیپی کہ اللہ تعالیٰ نے اس گورنمنٹ کے ذہن میں یہ ڈالا, ہمارے ذہن میں ڈالا, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیاب کیا. اسی طرح یہ بچے بچیاں جو آج مل رہے ہیں, آئی ہوپ یو ول میک اس پراؤڈ. رکنا نہیں ہے, کیپ آن موونگ, اور اس موونگ کے لیے یہ مشین بھی آپ کے ساتھ ہے. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. پاکستان